बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान तारीखी दौरे रूस के सिलसिले में मॉस्को पहुंच गए हैं। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की दावत पर आप ये दौरा कर रहे हैं और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान 23 साल बाद वो मुंतखब प्राइम मिनिस्टर हैं जो रूस का ये दौरा कर रही हैं। इलाकाई और बैनुल-अक़वामी जो माहौल इस वक्त बना हुआ है उस सिलसिले में इस दौरे को खसूसी अहमियत हासिल हो गई है। दो तरफ़ा ताल्लुकात की वसअत की तवक्कुआत हैं कि इससे दो तरफ़ा ताल्लुकात जो पाकिस्तान और रूस जो कि साबिक सोवियत यूनियन जब था तो उसमें ताल्लुकात में उतार चढ़ाव रहा, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता एक दहाई से ज़ायद से रूस और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी आ रही है और जो केमिस्ट्री भी पाई जाती है दोनों रहनुमाओं में, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और रशियन प्रेसिडेंट के दरमियान, वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है, हम आंगी दिखाई देती है। इस दौरे से बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता हैं। जो कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन साहब की मुलाकात है वो भी इस दौरे का एक अहम जुज़ इसे सफारती माहिरीन करार दे रहे हैं। रूस और यूक्रेन की सूरत हाल जो है वो भी इस वक्त पूरी आलमी मीडिया और आलमी सियासत का फोकस है। अगरचे ये जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का दौरा है ये इससे पहले जब लास्ट ईयर रूसी फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान आए थे उस वक्त दौरे की दावत दी गई थी, तो उस सिलसिले की कड़ी है, लेकिन टाइमिंग्स ऐसे हो गए हैं कि वहाँ पर यूक्रेन और रशिया के दरमियान जो तनाज़ा है, साथ में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का दौरा, अगरचे कल जब वो रशियन टीवी को आरटी को इंटरव्यू दे रहे थे तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने बड़ी क्लैरिटी के साथ कहा कि पाकिस्तान इख्तलाफात को बातचीत के ज़रिए हल करने पर जोर देता है और पाकिस्तान के रूस और यूक्रेन के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और पाकिस्तान किसी ब्लॉक का हिस्सा नहीं बनेगा। ये हमारी खारजा पॉलिसी की जो नई जहत है, जो पहले हमने देखा था सेकंड वर्ल्ड वॉर और उसके बाद कोल्ड वॉर के बाद हमने देखा ग्रुप्स की सूरत में दुनिया बटी हुई थी और पाकिस्तान ने अमेरिका का जो ग्रुप है उसमें अपना वज़न डाला था। अब पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी की सिमत है वो जियो स्ट्रेटिजिक और जियो पोलिटिकल के बजाय जियो इकनॉमिक्स की तरफ ज़्यादा हमें मायल लगती है। इन तमाम नुकात का आज की नशिस्त में अहाता करेंगे। ये जो दौरा हो रहा है इसकी अहमियत क्या है, पाकिस्तान और रशिया के लिए इसमें क्या विन विन सिचुएशन हो सकती है। रूस एनर्जी और गैस का एक बहुत बड़ा सोर्स है और पाकिस्तान जो है स्पेशली सर्दियों में गैस के बौरानी कैफियत से दो चार रहता है। फिर आलमी मार्केट में जो तनाज़ा है इसमें ऑयल की प्राइसेस में इजाफा, उसके बिलवास्ता और बिलावास्ता पाकिस्तान पे क्या मनफी असरात होंगे, तमाम काम अहाता करेंगे। तीन एमिनेंट गेस्ट मेरे साथ आज की इस खसूसी नशिस्त में शरीक गुफ्तगू हैं, इनका तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में डॉक्टर रिफत हुसैन साहब, माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आपका बहुत शुक्रिया सर कि आपने हमें ज्वाइन कर रहे हैं। हमें ज्वाइन करें बजरिया स्काइप एजाज चौधरी साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान हैं, अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर रह चुके हैं, फॉरेन ऑफिस के तर्जुमान रह चुके हैं और बड़ी ज़बरदस्त और आजकल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ की सरबराही कर रहे हैं। तो एजाज चौधरी साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम 10 तक के लिए वक्त निकाला। और हमारे साथ स्काइप पर मौजूद हैं एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब, ज़बरदस्त पॉलिटिकल और डिफेंस एनालिस्ट हैं और जाहिर सी बात है इनसे हम सिफारती और दिफाई ताल्लुकात के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। तीनों मेहमानों को फॉर्म वेलकम। मैं आप लोगों की इजाज़त से एजाज चौधरी साहब सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा। 23 साल बाद ये दौरा हो रहा है, एक बायलैटरल दौरा है दोनों ममालिक के ताल्लुकात के हवाले से, आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और रशियन प्रेसिडेंट के दरमियान? जब अभी विंटर ओलंपिक्स जब बीजिंग में हुए लास्ट मंथ उस वक्त भी मुलाकात हुई, इससे अलावा टेलीफोनिक गुफ्तगू भी हुई और इजलास में मल्टीलैटरल फोरम से मुलाकातें हुई। ये जो कल उनकी वन ऑन वन मुलाकात और वफूद की सतह पे हो रही है, आला सतही वफ्द के हमरा प्राइम मिनिस्टर इस वक्त मॉस्को में मौजूद हैं, क्या तवक्कुआत वाबस्ता है इस दौरे से आपकी राय में? देखिए, जो दौरा है वो है दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से। इसमें कोई शुबा नहीं कि दुनिया की जो यूक्रेन के ऊपर है तो इससे ये लगता है कि जैसे इस दौरे पे उसका कोई असर पड़ेगा, पर मेरे ख्याल में उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। जी पाकिस्तान के लिए ये उस जो एक स्ट्रेटेजिक विजन बनाई गई है मौजूदा हुकूमत ने कि हम तमाम बड़ी ताकतों के साथ, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे चीन हो या रूस हो, उनके साथ ताल्लुकात रखेंगे दो तरफा बुनियादों पर, बाहमी एहतराम, बाहमी मफादात की बुनियाद पर। तो उस हवाले से रूस की तरफ ये कदम बढ़ाना या रूस का पाकिस्तान की तरफ कदम बढ़ाना एक खुश आइंद बात है।
दूसरी बड़ी जो इसमें अहमियत की हामिल ये है कि रूस के ऊपर इस वक्त मगरिब का खासा दबाव है जी। और इक्तसादी पाबंदियों की भी धमकी दी जा रही है, कुछ लगाई भी गई कुछ हैं। लगाई भी गई अमेरिका और मगरबी ममालिक की जानिब से। रूस की कोशिश ये है कि एशिया के जो ममालिक हैं उनसे ज़्यादा बेहतर ताल्लुकात किए जाए ताकि किसी किस्म की सफारती तन्हाई भी ना हो और उनके लिए ताउन की नई राहें खुलें। अगर आपको याद हो तो विंटर ओलंपिक्स में प्रेसिडेंट शी और प्रेसिडेंट प्यूटिन की जो मुलाकात हुई उसके नतीजे में जो जॉइंट स्टेटमेंट थी वो बड़ी पुरमगज़ किस्म की थी। हम्म। और हिंदुस्तान के साथ भी आपने देखा है रूस ने बावजूद इसके कि हिंदुस्तान इस वक्त अमेरिका का हलीफ है, उन्होंने उसके ताल्लुकात अच्छे रखे हुए हैं और साथ ही साथ वो पाकिस्तान और दूसरे एशियाई मुल्कों के साथ भी ताल्लुकात बेहतर कर रहे हैं। तो एक लिहाज से ये एतमाद साजी के लिए दोनों मुल्कों के लिए ये बहुत ही नादर मौका है और मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात के मुतल्लिक हम पिछले 10-12 साल से सुन रहे हैं कि गर्मजोशी की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन हो नहीं पा रहा था। यस। अगर कुछ प्रोग्रेस हुई थी तो वो अस्करी मैदान में हुई थी, जब 2014 में एक डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट साइन हुआ और उसके नतीजे में फिर वहाँ जो आर्मी एक्सरसाइज हुई, जी। पाकिस्तान आर्मी ने हिस्सा ली। फिर उससे अगले साल वो यहाँ पे द्रुजबा एक्सरसाइजेज में आए, फ्रेंडशिप 2016 में। फिर 2 सालों बाद फिर 2018 में भी कुछ जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज भी हुई और मैरी टाइम एक्सरसाइजेज में भी, नेवल एक्सरसाइजेज में भी उन्होंने हिस्सा लिया। तो ये फिर पाकिस्तान ने, आपको पता है कि उनसे MI-15 हेलीकॉप्टर्स भी जी। खरीदे। तो ये जो अस्करी मैदान में तो ये सिलसिला चल रहा था और मामला आगे बढ़ रहा था, लेकिन इक्तसादी मैदान में कोई प्रोग्रेस नहीं हो पा रही थी। पहले कुछ कानूनी पेचीदगियां थी, कई साल लग गए उनको हल करने में। वो फाइनली 120 मिलियन डॉलर की बात थी, फाइनली वो रिजॉल्व हो गया। जी। लेकिन ये जो जब तक नॉर्थ गैस पाइपलाइन या इस किस्म का कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं आता तो उस वक्त तक सब्सटेंस नहीं आएगा अच्छा, रिलेशनशिप इस में। तो पे सर इस आपने बिल्कुल एजाज साहब बिल्कुल सही कहा कि सब्सिडी नहीं आएगा, लेकिन हमने देखा कि ये अब जो नॉर्थ साउथ पाइपलाइन है, अब पीटीआई की गवर्नमेंट आने के बाद और जो रशिया से जब मुज़ाकरात हुए तो अब इसको पाकिस्तान स्ट्रीम गैस पाइपलाइन मंसूबे पे दस्तखत तो हो गए हैं 2021 में। अब इस पे काम जी होना है 1100 किलोमीटर कराची से कसूर तक का जो है, और सालाना 12.4 अरब क्यूबिक मीटर गैस मुंतकिल करने की सलाहियत रखती है। तो आप समझते हैं कि अगर इसको बेस बनाया जाए, और पाकिस्तान चूंकि गैस डेफिशिएंट भी है और हमें यहाँ बड़ी प्रॉब्लम्स हैं, तो इससे हम जो हमारी इकोनॉमिक रिलेशनशिप है उसको बिल्डअप कर सकते हैं अगर इसको पाया तकमील तक पहुंचा दिया जाए। देखिए, मैंने जब भी इसके मुताबिक मालूमात लेने की कोशिश की, पता चला कि कहीं टैरिफ के ऊपर मसाइल जी। 2 बार तो हुए। फिर ये भी था कि कोई ऐसी रूसी कंपनी ना आके आए जिसके ऊपर अमेरिका की सैंक्शंस हों। अगर ये तमाम मामलात हल हो गए हैं, मेरी मालूमात इस पे नहीं है, शायद आपकी हों, जी। और अगर ये हो गई हैं और वाकई इसमें कुछ पेशरफ्त इस पे हो जाती है और मामला चल पड़ता है, तो मैं आपको बताऊं पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात में बेतहाशा इजाफा होगा, वसअत आएगी, गहराई आएगी। उसकी वजह यह है कि इस वक्त रूस का ये ख्याल है कि पूरा जो सेंट्रल एशिया है, और आपको पता है उज़्बेकिस्तान के सदर भी पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं, तो ये पूरा का पूरा एशिया पाकिस्तान की बंदरगाहों से, यूरेशिया जो है पाकिस्तान के बंदरगाहों से बिजनेस करेगा, सारा तजारत करेगा। ये बहुत बड़ी एक जिसे कहते हैं ना कि एक डेवलपमेंट हो सकती है अगर ये काम, ये पहला बारिश का कतरा होगा, अगर ये बन जाती है, ये गैस पाइपलाइन की तरफ मामला शुरू हो जाते हैं, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं कि इसी पे नहीं रुकेगा, ये बहुत आगे भी जा सकता अच्छा, मेरे साथ जरा रहिएगा, मैं शहजाद साहब को भी इस नुक्ते पे लाना चाह रहा था। शहजाद चौधरी साहब, सर आप क्या कहेंगे? वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा रूस, उसकी मुख्तलिफ जहतें जो हैं वो डिस्कस कर रही हैं। जो सिक्योरिटी की जहत है वो एजाज साहब ने कहा कि उस पर काफ़ी हमने देखा 2014 में जब सदर पुतिन ने जो बहुत सी पाबंदियां लगी हुई थी उन्हें हटाया था, उसके बाद उसमें बहुत सी बेहतरी आई है। अब ये जो पाकिस्तान स्ट्रीम गैस लाइन है, पाइपलाइन, इस पे भी कोई हेडवे हो सकता है? ये जो दौरा प्राइम मिनिस्टर इमरान साहब कर रहे हैं रूस का, कोई इसमें ब्रेक थ्रू हो सकता है? और इसके अलावा रशिया और पाकिस्तान के दरमियान बेहतर इश्तराकी अमल को किन फील्ड्स में ज्यादा बढ़ाया जा सकता है? देखिए, बात यह है कि अल्लाह करे कि ये जो आप कह रहे हैं ये सब ऐसा हो जाए, किसी भी तरीके से हो जाए। हमें ये देखना है कि हम पाकिस्तान क्या तवक्को रखता है
روس کے اس دورے سے. جی یہ عمران خان صاحب کا دورہ نہیں، یہ پاکستان کے وزیر اعظم کا دورہ ہے، تو اس لیے Obviously. پاکستان کو لانگ ٹرم یا شارٹ ٹرم یا میڈیم ٹرم کیا مفادات مل سکتے ہیں. ہمارا مسئلہ یوں پڑ رہا ہے، ایک تو یوکرین کی سچویشن کا ہمیں پتہ ہے، کاش کی یوکرین کی سچویشن نہ ہوتی تو آج ہم اس دورے کو سب سیلیبریٹ کر رہے ہوتے. لیکن یوکرین کی سچویشن نے اس کے اوپر اس کو ڈیمپن کر دیا ہے، اس کو ذرا مدھم کر دیا ہے، اور سوالات کافی سارے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ لوگوں کو، ایسے لوگوں کو جو کہ پاکستان سے ویسے ہی مخاصمت رکھتے ہیں یا پاکستان کو ایک اور نگاہ سے دیکھتے ہیں، ان کے لیے آسانیاں ہو جاتی ہیں اس طرح کے جب شگاف یا اس طرح کی جب چیزیں نظر آتی ہیں تو اس کو مینوپولیٹ کرنے میں اور ایکسپلائٹ کرنے میں. تو وہ اس کو کیا رنگ دیا جاتا ہے، مختلف کیپٹلز میں کس طرح دیکھا جائے گا، کیا رنگ دیا جائے گا، کل یوکرین اور روس کے بیچ میں اور کیا ہو جائے گا، نیٹو اور یہ روس کے بیچ میں خدا نخواستہ کوئی اور کچھ سلسلہ نہ شروع ہو جائے، اس صورت میں پاکستان پھر ایک کونے میں لگا ہوا نظر آئے گا اس ایک دورے کی وجہ سے. اس لیے جو کاسٹ بینیفٹس ہیں اس کو بہت غور سے اسٹڈی کر کے ہمیں اس کا فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہمیں اللہ کرے کہ نقصان بالکل نہ ہو اور فائدہ کچھ نہ کچھ ہو جائے. بنیادی طور پر جو ہمارا مسئلہ ہے روس سے جو ہم توقع کر سکتے ہیں، سب سے پہلے جو ارلی فروٹ جسے کہتے ہیں، لو ہینگنگ فروٹ، وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن ہے، یعنی جو کہ کراچی کی بندرگاہ سے یا پورٹ قاسم سے نکلنی ہے اور وہ ادھر نارتھ تک آنی ہے، تو وہ اگر اس پہ روس ایگری کر جاتا ہے، اور میری خبر یہ ہے کہ یہ تقریباً سگنیچرز کے قریب ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ ایک سگنیچر کل کے دن میں جب ہوتا ہے تو یہ ایک پاکستان کے لیے پازیٹیو خبر ہوگی، یعنی یہ ایگریمنٹ ہو جائے گا. نمبر 2، پاکستان کی سٹیل مل کے بارے میں اگر پرائم منسٹر عمران خان وہاں پہ ان سے بات کرتے ہیں، یاد رکھیں انہوں نے لگائی تھی کراچی میں، اگر اس کو واپس ہم چالو کر سکتے ہیں، اگر اس کو ہم ایفیشینٹ بنا سکتے ہیں، پروڈکٹیو بنا سکتے ہیں فرام اٹس بینکرپٹ اسٹیٹس، تو پھر پاکستان اس قابل ہو جائے گا کہ اس کو پرائیویٹائز کر دے اور فائدے کے ساتھ پرائیویٹائز کر دے. کیا روس اس میں ہماری مدد کچھ کر سکتا ہے؟ مدد کرنے کو تیار ہے. کچھ کس طریقے سے ہم اس کے اندر بہتری لا سکتے ہیں. باقی وہ والی گیس پائپ لائن جو کہ روس سے باقی دنیا کے اندر پھیلی ہوئی ہیں، کیا وہ روس سے کبھی کبھار پاکستان کبھی آ جائے گی؟ وہ واقعی گیم چینجر ہوگا پاکستان کے لیے اگر کبھی ایسا ہو گیا، کیونکہ وہ پھر نہ صرف ہمیں فائدہ ہوتا ہے، یہاں سے پھر اور ملکوں کو بھی جوڑنے میں آسانی رہتی ہے. بہرحال یہ ایک مشکل دورہ ہے، بہت مشکل دورہ ہے. کاش کہ یہ یوکرین کی سچویشن نہ ہوتی، ہمارے لیے آسانی ہو جاتی. اور ایک چیز چونکہ آپ نے سوال پاکستان کی ڈیفنس اینڈ ملٹری سیکیورٹی سے کیا، ملٹری فورسز سے کے حساب سے بھی مینشن کیا ہے، تو میں واضح کر دوں کہ روس آج تک جو پاکستان کے ساتھ کھل کے تعلقات خاص طور پر ڈیفنس کی فیلڈ میں نہیں بنا سکا، اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ اس کا بھارت کے ساتھ ایک بہت گہرا، قریبی اور ڈیپ تعلق ہے، جہاں پر 70 سے 80% تینوں فورسز انڈیا کی جو ہیں، آرمی، نیوی، ایئر فورس، ان کا جو اکوپمنٹ ہے وہ سوویٹ بیسڈ ہے، رشین بیسڈ ہے، اور اس وجہ سے اتنا بڑا بزنس وہ نہیں چھوڑ سکتے پاکستان، اور پاکستان کے ساتھ بہت کم بزنس ہے. ایک فائنل تھاٹ، یوکرین کے ساتھ پاکستان کا تعلق بھی کافی اب بڑھ چکا ہے، اور یوکرین کے ساتھ ہمارا ٹریڈ بھی شاید روس کے برابر نہیں تو اس سے زیادہ نہیں تو اس کے برابر تو ضرور ہونا چاہیے، میرے حساب سے برابر زیادہ بھی ہے. اور پھر اس کے بعد کرٹیکل ایریاز کے اندر ہم نے گندم ان سے منگواتے ہیں، اس کے بعد جہاں پر کی ضرورت پڑتی ہے ہم ان کے ساتھ، ہمارا تعلق ٹیکنالوجی کے اندر، ٹرانسفر کے اندر، ان چیزوں میں بھی کافی زیادہ ہے. تو اب اس کو بیلنس کرنا کسی بھی حکومت اور کسی بھی شخص اور کسی بھی سچویشن میں بہت بڑا چیلنج ہوگا. تو دعا یہ کیجئے کہ جب پرائم منسٹر واپس آتے ہیں تو اس کے جو دورے کے بعد کے جو اثرات ہیں اس کے اندر ہمیں فائدے زیادہ نظر آئیں اور نقصانات کا احتمال بہت کم ہو جائے. فیئرلی پٹ اپ. ڈاکٹر رفعت صاحب، سر، یور تھاٹس، جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب ماسکو میں موجود ہیں، زبردست استقبال، ریڈ کارپٹ ویلکم ملا ہے، آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں اور اس دورے کی اہمیت کے حوالے سے یور تھاٹس؟ دیکھیں، بنیادی طور پہ اس دورے کی اہمیت عمران خان صاحب کے پرائم منسٹر ہونے کے علاوہ ان کی جو ذاتی شخصیت ہے اس کے حوالے سے بڑی ہی امپورٹنٹ ہے. اٹس این امیج بلڈنگ ایکسرسائز فار پاکستان اینڈ ٹو لیٹ دی رشین لیڈرشپ اینڈ دی پیپل نو کہ پاکستان اور روس کے تعلقات جو ہیں وہ اس کے درمیان اس قسم کی مخاصمت کا کوئی بھی ایلیمنٹ نہیں ہے جس کا کولڈ وار کے زمانے میں یہ سارا جو خدشہ تھا. اور اس کے حوالے سے میں ایک بات یہ کہوں گا کہ یہ دورہ اس وجہ سے بھی ایک اہمیت کا حامل ہے کہ چائنا فیکٹر کی وجہ سے
चाइना फैक्टर। चाइना फैक्टर की वजह से, क्योंकि पाकिस्तान के बारे में हमें पता है कि कई दफ़ा जब पिछले साल जब रूस के वज़ीर ख़ारजा लेवरव यहाँ पे आए थे, उस वक़्त से पाकिस्तान इस कोशिश में है कि किसी तरीके से हमारी लीडरशिप वहाँ चली जाए या पुतिन साहब का दौरा यहाँ पे हो जाए। तो वो फिर उसके अंदर वो चीन ने एक बड़ा कुलीदी किरदार अदा किया है और उन्होंने इस दौरे के हवाले से फैसिलिटेट किया। लेकिन अब जो इसके बारे में एक्सपेक्टेशन है, मैं बिल्कुल शहजाद चौधरी साहब की बात से इत्तेफाक करूँगा कि उसका बुनियादी तौर पे ताल्लुक जो है वो यूक्रेन की सूरत हाल से है। और इस वक्त यूक्रेन की जो लीडरशिप है वो इस कोशिश में है, अभी मैं आने से पहले ज़ेलेंस्की साहब की वो तकरीर सुन रहा था जिसके अंदर उन्होंने लिथुआनिया से लेके पोलैंड से लेके और तमाम जो ऑलरेडी कंट्रीज हैं विच नेटो क्लेम्स टू बी देयर टेरिटरी, उनके साथ मिलके भी उन्होंने कहा है। और उन्होंने रिजर्विस्ट को कॉल दी है कि अगर हमारे ऊपर रूस जंग मुसल्लत करता है, क्योंकि हमारी तरफ से रूस का उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम भी है कि उनकी तरफ से बड़ी कोशिश हो रही है और दे आर ट्राइंग टू प्रिवेंट दी इंडिपेंडेंस मूवमेंट, जो कि उसके दो जो रास्ते हैं वो जिनके अंदर रूसी आबादी काफ़ी जो है वो फेवरेबल है, तो उसके वाले से वो इस बात का इम्कान जो है उसको बिल्कुल रद्द नहीं कर रहे हैं कि रूस और यूक्रेन के तल्लुकात जो हैं वो इस वक्त बहुत ही तेज़ी से नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो अगर इस मुखासमत के बढ़ने की वजह से अगर कल को रूस जो है ये फ़ैसला कर लेता है कि उन्होंने यूक्रेन के ऊपर मिलिट्री चढ़ाई करनी है, देखें ये यूक्रेन जो है ये इस वक्त रूस के बाद जो CIS है उसका सबसे बड़ा ज़्यादा ताकतवर मुल्क है। अगरचे ठीक है कि क्रीमिया के ऊपर कब्ज़ा कर लिया था पुतिन की फोर्सेस ने, लेकिन उस वक़्त से लेके वो पोलैंड भी उनकी इमदाद कर रहा है, लिथुआनिया भी उनकी इमदाद कर रहा है, बाल्टिक स्टेट्स उनकी सारी इमदाद कर रही है, और रूस और बरतानिया और यूरोपियन यूनियन ने भी उनको जो है वो असला देने का वादा किया है। तो इसका मतलब ये है कि क्या यूक्रेनियन जो लीडरशिप है वो इस बात को उनको अंदाज़ा है कि किस तरफ उनको जंग की तरफ धकेला जा रहा है। और उसके बरक्स आज ही पुतिन साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने ये कहा कि ये हमारी रेड लाइन है और इस रेड लाइन को अगर कोई यूक्रेन तो आपका नुक्ता ये है कि यूक्रेन और रशिया के ताल्लुकात में फिर पाकिस्तान के लिए जो है वो नहीं, देखिए उसके अंदर एक और बात भी हुई है कि सदर जो बाइडन ने जो उनकी समिट मीटिंग थी जो कि मुतवक्की थी मुलाकात, वो कैंसिल कर दी है विद प्रेसिडेंट पुतिन। और दूसरी तरफ जो, और ना सिर्फ उन्होंने समिट लेवल भी कैंसिल नहीं की है बल्कि उनकी तरफ से इस बात का भी ऐलान किया गया है कि एंटनी ब्लेक जो कि अमेरिका के सेक्रेटरी खारजा हैं, उनके और लेवरव के दरमियान जो मुलाकात थी वो भी कैंसिल हो गई। ये एक आलमी तनाज़ा है, ये एक आलमी तनाज़ा है और पाकिस्तान के लिए फूंक के कदम रखने के इसके बारे में गुंजाइश होगी। कम से कम जो मुझे ये लगता है कि रूसी क़यादत ख़ासतौर पर पुतिन से ये होगी कि इसकी जो पोलराइजेशन इस वक्त बढ़ती जा रही है, अमेरिका एक तरफ, यूरोप एक तरफ और जो रूस का जो इन्फ्लुएंस है वो दूसरी तरफ, तो इसके अंदर को पड़े बगैर पाकिस्तान अपनी कुछ रूस के साथ बायलैटरल, तो ये एक बहुत विन-विन सिचुएशन होगी। लेकिन इस दौरे को जो आलमी सियासत के अंदर जो तब्दीलियाँ आ रही हैं और जो ब्लॉक्स नए बन रहे हैं उसके हवाले से पाकिस्तान को बड़ी एहतियात से काम लेना। जी सर, आप इस हवाले से बताइएगा। एजाज साहब, आपने शहजाद चौधरी साहब और डॉक्टर रिफत साहब के जो एप्रीहेंशंस हैं और जो खदशात हैं यूक्रेन और रशिया में जो तनाज़ा बना हुआ है और उसमें पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म जो 23 साल बाद वहाँ पर मौजूद हैं, अगर जैसे मैंने पहले कहा कि दौरा पहले से शेड्यूल था लेकिन अनफॉर्चुनेटली टाइमिंग इससे कोइंसाइड कर गई, पाकिस्तान के लिए कैसे ज़ाहिर बात एक बैलेंसिंग एक्ट भी करना है और दौरे की कामयाबी पे बहुत सी लोगों की उम्मीदें भी वाबस्ता हैं। आप बताइएगा वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए मौजूदा सिनेरियो में? मुझे अनवार साहब, वॉइस ऑफ अमेरिका ने परसों कांटेक्ट किया, उनके तीनों सवाल की जहत यही थी। अच्छा, कि क्या इस दौरे से अमेरिका
की तरफ कोई सिग्नल जाएगा तो मैंने उनको ये बिल्कुल कहा कि हरगिज नहीं जाएगा। पाकिस्तान तमाम मुल्कों के साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहते हैं, ये दो तरफा मामला है, इसका यूक्रेन से कोई ताल्लुक नहीं। मैं बसद एहतराम अपने दोनों पैनलिस्ट से इख्तलाफ करता हूँ इससे। मैं नहीं समझता कि इसका कोई मनफी असर पाकिस्तान पे पड़ेगा। पहली बात तो ये कि कल हमने यूक्रेन के ऊपर एक बहुत बड़ी सैर हासिल 3 घंटे की बहस की अपने इंस्टीट्यूट में। हमारे जो वहाँ एम्बेसडर हैं, खोकर साहब भी थे, दूसरे पुराने भी थे, रूस से भी हमने कुछ दानिश्वर बुलाए, सारे शामिल किए। और मैं आपको बताऊं कि किसी एक की भी ये खदशा या खतरा या महसूस नहीं हो रहा था कि कोई मिलिट्री एक्शन होगा, रूस की तरफ से कोई जंग होगी। और सारे के सारे ये समझ रहे थे कि ये अल्टीमेटली ये सिमर करेगा कॉन्फ्लिक्ट को। हमें बिल्कुल इसको खींच तान के अपने दौरे पर नहीं लाना चाहिए, ना इसका कोई इसके ऊपर असर पड़ेगा, ना ही कोई इसका असर डाल रहा है। हम खुद अपने ही आने वाले अंदेशों को खींच तान के अपने सर के ऊपर तान रहे हैं। मैं नहीं इनसे इत्तेफाक करता। मैं समझता हूँ कि इसमें पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुरुस्त रहा है। अगर वज़ीर आज़म से कोई सवाल किया भी जाता है तो उन्होंने एक मौक़िफ़ लिया हुआ है कि जी हम समझते हैं कि इसका एक पुरअमन हल होना चाहिए यूक्रेन के क्राइसिस का, जिस तरह और भी मामलात में हमारी इसी किस्म की पोजीशन है। तो ये दौरा तो खालिस्तन दो तरफा बुनियादों पर है, इसका कोई इसके ऊपर उसका असर नहीं होगा, ना इसको बड़ी ताकतों के साथ जो कश्मकश है हम उसका हिस्सा बन रहे हैं। पाकिस्तान ने बार बार ये वाज़ेह कर दिया है, हम किसी कैंप में नहीं है, हम ना अमरीकी कैंप में, ना चीनी कैंप में, ना रूस के कैंप में, और एक तवाज़ुन रख रहे हैं। आपने कल शायद मेरा आर्टिकल भी देखा हो डॉन में, डेलिकेट बैलेंसिंग एक्ट, वो रूस के हवाले से तो नहीं था, वो चीन और अमेरिका के हवाले से था, लेकिन अब मेरा इरादा बन रहा है कि मैं रूस के हवाले से भी जरा इसके ऊपर लिखूं। मैं ये समझता हूं कि ये दौरा अपनी एक हैसियत रखता है, इसके ऊपर कोई किसी किस्म का साया नहीं पड़ेगा यूक्रेन के क्राइसिस का। वो एक क्राइसिस है जो चल रहा है, बड़ी देर से चल रहा है और बड़ी देर तक शायद चलता रहे, और उसका इसके साथ कोई लेना देना नहीं है, और पाकिस्तान को इसके साथ कोई मौक़िफ़ लेना भी नहीं चाहिए, सिवाय इसके कि इस मामले को पुरअमन तरीके से हल होना चाहिए तमाम पार्टीज मिलकर। उसके अलावा हम इस पर कोई पोजीशन ना हम ले रहे हैं, ना वज़ीर साहब ने लिए, ना पाकिस्तान ने लिए। तो मैं समझता हूँ कि इस दौरे को उसको दो तरफा तनाज़ुर में ही देखा जाए, उस तनाज़ुर में ना देखा जाए ये कैंप्स के जो बात की जाए। ठीक है, एक छोटा सा व्यूअर्स वक्फा लेंगे, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद आएंगे तो हमारी जो गुफ्तगू है वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे रूस के हवाले से उसका सिलसिला जारी रहेगा। एक छोटा सा वक्फा, दोबारा लौट के आते, हमारे साथ रहिए। नेक्स्ट लेवल ऑफ स्पोर्ट्स फैसिलिटी मरीना स्पोर्ट्स सिटी। सिर्फ 1.5 लाख रुपए से बुकिंग और बहाना किस्त सिर्फ 9,500 रुपए से। वेलकम टू द न्यू होम ऑफ लाहौर कलंदर्स, मरीना स्पोर्ट्स सिटी। 042-111-333-987, a project of Al Jaleel Developers। कौमी सलामती के तज़वीराती तकाज़े और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के नए उफ़क़। चीन के कामयाब दौरे के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान का तारीखी दौरा रूस। कौमी मफाद में मुतवाज़िन सफारतकारी के एक नए दौर का आगाज़। खित्ते में अमन और इक़्तिसादी शराकत दारी के लिए पाकिस्तान की तज़वीराती अहमियत का एक और अहम संग मील। वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा रूस। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करें वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का तारीखी दौरा रूस, इसकी मुख्तलिफ जहतें, क्या तवक्कुआत वाबस्ता हैं। कल अहम मुलाकात होने जा रही है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब और रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के दरमियान। ब्रेक से कबल हमें ज्वाइन किया हुआ था एजाज़ चौधरी साहब ने, अब उनका हमने शुक्रिया अदा किया है, और हमें अब ज्वाइन किया है ज़मीर अकरम साहब ने। आप भी बड़े नोटेड और वेल नोन एम्बेसडर रह चुके हैं पाकिस्तान के। साथ में एयर वाइस मार्शल डायरेक्टर शहजाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर रिफत हुसैन साहब स्टूडियो से मौजूद हैं। ज़मीर साहब आपको वेलकम करते हैं। डॉक्टर रिफत साहब, सर आपने जब गुफ्तगू की आपने कहा कि इंडिया और रशिया का एक बड़ा पुराना रिलेशनशिप है और उसमें सिक्योरिटी का जो हुजम है वो बहुत ज़्यादा है। इसके साथ साथ मैं ये देख रहा था कि तिजारती ताल्लुकात में भी बहुत ज़्यादा वसअत पाई जाती है रूस और भारत के दरमियान, और 2030 तक बामी तजारत को $30 अरब तक बढ़ाने का अहद भी आपस में हुआ हुआ है रूस और भारत के दरमियान, जबकि पाकिस्तान और रूस की जो तजारत है वो सिर्फ $150 मिलियन है। ये बायलैटरल दौरा है,
ساتھ میں سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ اکنامک امپرنٹ بھی بہت زیادہ ہے رشیا اور انڈیا کا. سر ہم کیسے اس کو رشیا ظاہر بات ہے ایک نئی بدلتی ہوئی صورتحال میں کس طرح اس ریلیشن شپ کو مزید بلڈ اپ کر سکتے ہیں ود رشیا؟ آپ نے کچھ ایونیوز تو بتائے, پائپ لائنز کی بات کی, ظاہر بات ہے جو رشیا بہت بڑا جو ہے وہ گندم کی یوکرین اور رشیا دونوں سے ہم لوگ امپورٹ کرتے ہیں. ویسے پاکستان زرعی ملک ہے, جب ہماری مقامی پیداوار کم پڑ جائے تو ہم وہاں سے لیتے ہیں. اور بھی اس کے علاوہ ایونیوز ہیں جس میں ہم رشین ٹیکنالوجی یا ایکسپرٹیز سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. شہزاد چودھری صاحب, سوری, میں تھاٹ کہ آپ کسی اور سے پوچھ رہے ہیں. نہیں, آپ سے مخاطب ہوں سر. اچھا, نہیں, میں آپ کی بات, اچھا ٹھیک ہے, میں آپ کی سوال سمجھ گیا. دیکھ, ٹیکنالوجی کے حساب سے تو دیکھیے ایک دم سے اتنی ٹیکنالوجی کا انڈکشن جو ہے جو روس کے پاس ہے وہ کیا پاکستان کے کسی پلان میں آتی بھی ہے یا نہیں آتی, یہ ایک ڈفرینٹ سوال ہو جائے گا. جی لیکن میں ذرا اگر آپ اجازت دیں تو جو اعزاز صاحب بات کر کے چلے گئے, جی کاش کے رک جاتے, ہم ان کے ساتھ دعاؤں میں شامل ہو جاتے. وہ جو دعا فرما کے گئے ہیں اس کے اندر کہ اللہ تعالیٰ پاکستان آپ ویسے ہی دعا کر دیں, اچھی بات ہوتی ہے, ہم شامل ہو جاتے ہیں آپ کے ساتھ. کہ پاکستان کے اللہ پاک پاکستان کے حق میں یہ دورہ کر دے. آمین. اصل میں دیکھیے, مجھے بھی, میں ایگری کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنے سارے لوگوں کو بلا کے یہ ڈٹرمن کرایا کہ وہاں جنگ نہیں ہوگی. میرا بھی خیال ہے کہ اس لیول کی جنگ نہیں ہوگی جہاں پر نیٹو اور روس کی فوج آپس میں بھڑ جائیں گی, ایسا ہرگز نہیں ہوگا. اور لیکن یوکرین پہ جو پریشر ہے, جو یوکرین کے ایریاز کے اوپر جس وقت پریزیڈنٹ پوٹن کا جو اپنا اوپینین ہے, جو انہوں نے اسٹیٹمنٹس دیے ہیں بڑی واضح ہیں, وہ ایریا جو ہے ڈون باس کا, اس کے اندر کتنے وہ ایریا ان کے کنٹرول میں آ جائے گا وغیرہ وغیرہ, وہ اس حد تک چیزیں رہیں گی. یوکرین کے صدر نے خود کہا ہے کہ یوکرین جنگ نہ کرے گا نہ چاہتا ہے. تو جہاں پر آپ کے علاقوں میں روسی افواج تقریباً آنے کو تیار بیٹھی ہیں, بلکہ آ چکی ہیں, تو وہاں پر یوکرین کا صدر خود کہہ رہا ہے اور نیٹو کہہ رہا ہے کہ ہم جنگ کے اندر شامل نہیں ہوں گے, ہم جنگ نہیں چاہتے وغیرہ وغیرہ. تو یہ بڑی واضح چیز ہے کہ یورپ جنگ میں نہیں جائے گا. ٹھیک, تو وہ تو ایک آسانی ہو گئی. لیکن اب اس کے بعد اگلا جو مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے اب ہمیں کہا جاتا ہے کہ یہ جیو اکنامکس آر نیو پریفرنس. دنیا اب جیو اکنامکس پہ چل رہی, جیو پالیٹکس 2 قدم پیچھے ہٹ گئی. اچھا, تو یہ جو اب پریزیڈنٹ پوٹن ہیں, اس سے کوئی جیو اکنامک فائدہ لینے جا رہے ہیں, یا ہم ان سے جیو اکنامک فائدہ لیں گے, یا ان کو جیو پولیٹیکل فائدہ زیادہ پہنچے گا. ہم یہ بھی ایک سانس میں کہتے ہیں کہ دنیا 2 بلاکس میں بٹتی جا رہی ہے. پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کیمپ کے فالوورز نہیں ہیں, اور ہم اس کیمپ میں, کسی ایک کیمپ میں جا کے, ایسے وقت میں جا کے ملاقات کر رہے ہیں, بیٹھ نہیں رہے, ملاقات کر رہے ہیں, جو کہ بائی لیٹرلی صحیح, لیکن اس کو کسی بھی رنگ میں دیکھا جا سکتا ہے. تو میرا خیال ہے یہ گیمبل ہے. یہ دعا کیجئے اللہ تعالیٰ کرے انشاءاللہ کہ اس طریقے سے ہوگا کہ جب واپس آئیں گے جنگ نہیں ہوگی, اور پریزیڈنٹ پوٹن کہیں گے کہ دیکھیے کیا کمال کی پاکستان نے ہمارے لیے سپورٹ کی, جبکہ روس کا بہت مشکل وقت تھا. اور یہ جو ایک یہ سینٹیمنٹ ہے, یہ اس طرح کنورٹ ہو جائے پاکستان کے حق میں روس کا, کہ پاکستان کی جتنی معاشی ضروریات ہیں وہ سب کی سب پوری ہو جائیں, اور وہ پاکستان کے لیے سپورٹ کا باعث بنے, آئل اینڈ گیس کے معاملات ہمارے ان کے درمیان بہت اچھے چل جائیں وغیرہ وغیرہ. تو یہ امید کی جانی چاہیے. میں امید سے زیادہ دعا کا بھی طلبگار رہوں گا, دعا خود بھی کرتا رہوں گا, اور ڈاکٹر رفعت حسین صاحب, شاہ صاحب ہیں, ان سے بھی کہیے وہ بھی پاکستان کے حق میں دعا کریں. مجھے یقین ہے کہ وہ بھی اس کے اندر بہت کچھ ایڈ کر سکتے ہیں. میں آپ کی اجازت سے زمین صاحب, سر آپ کی بھی انپٹ لینا چاہوں گا. آپ اس حوالے سے سر کیا کہیں گے؟ سوال کا میرا زاویہ یہ تھا کہ انڈیا اور رشیا کی ٹریڈ بھی بہت زیادہ ہے, اور جیسے شہزاد صاحب کہہ رہے تھے اس وقت آپ نے ہمیں جوائن نہیں کیا تھا, کہ ان کے سیکیورٹی کوپریشن بھی بہت وسیع ہے, اور اس کا ایک ماضی کا پس منظر بھی ہے. پاکستان ظاہر بات ہے یورپی یونین ہو, امریکہ ہو, چائنا ہو, پاکستان کے بڑے ٹریڈنگ پارٹنرز ہیں. رشیا کو کیسے ایڈ ان کیا جا سکتا ہے؟ سوال کا میرا زاویہ یہ تھا کہ جہاں ہم یورپی یونین کے ساتھ, امریکہ کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ ہماری ٹریڈنگ ریلیشن شپ ہیں اور وسیع ہیں, رشیا میں بھی ہم اس کو وسعت دے سکتے ہیں, وہ کس طرح ممکن ہو سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا بہت بدل چکی ہے. وہ وقت جو کولڈ وار کا زمانہ تھا, جب ہمارے اور روس یا سوویت یونین کے درمیان کافی کشمکش تھی, افغانستان کی وجہ سے ہم امریکہ کے حامی تھے, الائنس پارٹنر تھے. اس وقت یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ چین بھی امریکہ کا حامی اور ورچوئل الائنس تھا ان کا سوویت یونین کے خلاف. لیکن اس وقت وہ وقت اور آج کا دن جو ہے وہ بہت مختلف ہے. اور
ہندوستان اور روس کا جہاں تک تعلق ہے، وہ یہ صحیح بات ہے کہ ان کے بڑے پرانے تعلقات ہیں اور وہ تعلقات ابھی بھی قائم ہیں، اور روس یہ نہیں چاہتا کہ وہ ہندوستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو ڈیریل کر دے، اور اسی وجہ سے انہوں نے S-400 دیا۔ اور دوسری یہ چیز ہے کہ ہندوستان کے پاس اس وقت بڑی اکانومی ہے، پیسہ ہے، وہ روس سے ہتھیار بھی خرید سکتے ہیں، دوسرے چیزیں بھی خرید سکتے ہیں، ان کے دو طرفہ جو تجارت ہے وہ بھی بڑی۔ ہمیں اپنے آپ کو ہندوستان سے کمپیئر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ہم اتنی بڑی اکانومی نہیں ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ہمارے اور روس کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ ابھی جا کے بہتر ہو رہے ہیں۔ پہلے جیسے میں نے ابھی عرض کیا، وہ ہمارے کچھ اس میں مسائل تھے، ان کی وجوہات بھی میں نے آپ کو بتائی۔ اب دنیا کیونکہ بدل چکی ہے، تو ہم بھی اس نئی دنیا میں جو ایک قسم کا ملٹی پولر ورلڈ ہے، اس میں امریکہ ہے، روس ہے، چین ہے، اس میں ہم اپنے آپ کو پوزیشن کر رہے ہیں، اور اس صورتحال میں ہمیں اس صورتحال سے ایک لیوریج نکالنا چاہیے کہ ہمارا اس میں کیا فائدہ ہوگا، اور ہمارا فائدہ اس طریقے سے ہوگا کہ ہم یہ تینوں جو بڑے ممالک ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کریں۔ اور یہ بالکل صحیح بات حکومت یا پرائم منسٹر جو کہتے ہیں کہ ہم کسی بھی بلاک میں نہیں جانا چاہتے، تو یہ صحیح چیز ہے۔ اور روس کا یہ جو دورہ ہے، یہ میرا خیال ہے بہت ایک اہم کڑی ہے پاکستان کی کوششوں میں کہ ہم اپنے تعلقات روس سے بہتر کریں، اور وہ اس میں بہتری کئی سالوں سے آ رہی ہے، اور یہ دورہ جو ہے وہ اس کو آگے لے کے چلے گا۔ کس ایریا میں ہو سکتا ہے؟ میرا سب سے پہلا تو یہ ہے کہ معاشی جو ہماری تعاون ہے، اس میں بہت سکوپ ہے، اس میں ہمیں اس کو آگے لے کے جانا چاہیے، ٹریڈ بڑھانا چاہیے۔ روس کی طرف سے پرائیویٹ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی ہو سکتی ہے، یہ پاک سٹریم گیس پائپ لائن کی بات ہو رہی ہے، اور بھی چیزیں ہیں، کچھ ماضی میں بھی تھیں جو ہم نے پھر پہلی ہماری جو حکومتیں تھیں انہوں نے ان کو رد کر دیا۔ ایک وہ ایران پائپ لائن کا تھا، ایران اور پاکستان گیس پائپ لائن، اس میں رشیا کی کمپنی گیس پروم ایکسپورٹ اس میں انٹرسٹڈ تھی۔ پھر سٹیل مل کی پرائیویٹائزیشن میں بھی وہ انٹرسٹڈ تھے، ہم نے ان سے رابطے بھی کیے تھے ان وقتوں میں، پھر ہم پیچھے ہم خود ہٹ گئے۔ اب ہمیں پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے، ہمیں اور مواقع ڈھونڈنے چاہیے کہ اپنے تعلقات بڑھائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دفاعی تعاون بھی ہمارا روس کے ساتھ بڑھتے جا رہا ہے، ہیلی کاپٹرز ہیں، پارٹس ہیں، آپ کو پتا ہوگا کہ یہ جو JF-17 تھنڈر ایئر کرافٹ جو ہے اس کے اندر روسی انجن ہے، اور یہ کافی عرصے پہلے سے ہمیں مل چکی ہے۔ تو اس میں ہم شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں بھی ہم ابھی ممبر ہیں، اس کے تحت بھی ہماری روس کے ساتھ اور چین کے ساتھ کوآپریشن بڑھتی جا رہی ہے۔ تو ہمیں یہ موقع کو اس کا پوری طرح سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، میں ڈاکٹر صاحب آپ سے افغانستان کے پریزن سے بھی سوال کرنا چاہوں گا کہ وہاں کی جو صورتحال ہے اس میں ظاہر بات ہے پاکستان بہت اہم فریق ہے، چائنا ہے، ایران ہے، رشیا بھی بہت امپورٹنٹ سٹیک ہولڈر ہے۔ اس معاملے پر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ بات چیت میں جو اس وقت طالبان کی جو عبوری حکومت ہے ان کے اقتدار میں آنے کے بعد جو جس قسم کی ڈپلومیٹک ایفرٹ ہونی چاہیے، جس قسم کی فائنینشیل وہاں پر امداد کی بات کی جا رہی ہے، رشیا کا ایک بہت بڑا امپرنٹ ہے، رشیا ظاہر بات ہے فارمر سوویت یونین وہاں پر حملہ آور ہوا تھا، وہ ان کا بھی افغانستان سے کوئی بہت اچھی جانکاری ہے، اس حوالے سے بھی آپ سمجھتے ہیں کہ بات چیت اور کوئی فائدہ مل سکتا ہے؟ جی، وہ اس ضمن میں 3 چیزوں کا ذکر کرنا چاہوں گا کہ پاکستان اور رشیا کے درمیان کم از کم ورکنگ لیول کے اوپر 3 گروپس بنے ہوئے ہیں، جن میں سے ایک گروپ کا تعلق کاؤنٹر ٹیررزم کے ساتھ ہے۔ ٹھیک ہے، دونوں ملک جو ہیں وہ اس بات پہ کمیٹڈ ہیں، اس بات پہ اگری ہیں کہ ان کو کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے داعش کا خطرہ ہو یا افغانستان کے اندر جو کافی سارے گروپس آپریٹ کر رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی پاکستان اور رشیا کے درمیان ایک گروپ موجود ہے، ورکنگ گروپ موجود ہے، بائیلیٹرل گروپ موجود ہے، اور اس کے حوالے سے افغانستان کی سچویشن کو اسٹیبلائز کرنے کے لیے پاکستان اور رشیا اور وہ سارے کے سارے SCO کا نیٹ ورک جو ہے وہ بھی ہم موبلائز کر سکتے ہیں، ایک بات۔ دوسری بات، رشیا کے لیے بہت زیادہ
ख़तरे का जो बायस है, जो कि उनका और अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात के अंदर एक बड़ी ही क्या कहना चाहिए कि नेगेटिव फैक्टर के तौर पे, वो है मंशियात का इस्तेमाल और एंटी नारकोटिक्स के हवाले से। तो पाकिस्तान इज़ आल्सो कमिटेड टू हेल्प अफ़गानिस्तान ओवरकम दिस चैलेंज ऑफ नारकोटिक्स। तो उसके हवाले से भी पाकिस्तान और रूस के दरमियान वर्किंग ग्रुप है, उसकी भी एक तारीख है। और फिर तीसरा जो है वो जो एनर्जी के हवाले से हमारी नीड्स हैं, उसके हवाले से मेरी एक ख्वाहिश है कि कम से कम ये बात हम ज़रूर करें कि देखें, रशिया के बारे में अब जो मर्ज़ी कह ले, उनको एनर्जी सुपर पावर के तौर पे समझा जाता है। और वो जो उनकी जो पाइपलाइन जो है, जो कि इस तनाज़े के अंदर आके जो जर्मनी के अंदर जो उनकी जो 2 स्ट्रीम की जो पाइपलाइन है, उसको भी जर्मनी ने आर्जी तौर पे मुअत्तल कर दिया। तो रशिया वुड बी लुकिंग फॉर अल्टरनेटिव सोर्सेज टू सेल देयर ऑयल एंड गैस। और उसके हवाले से मेरे ख्याल के अंदर पाकिस्तान को जिस किस्म की फैसिलिटी हम दूसरे ममालिक से मांगते हैं, सऊदी अरेबिया के साथ जो है हमने कैरेक्टर फैसिलिटी, अगर वो फैसिलिटीज़ हमें इन ममालिक से मैसर नहीं है जिनसे हम लेते रहे हैं, तो अल्टरनेटिव के तौर पे वी कैन लुक एट रशिया एज एन अल्टरनेटिव सप्लायर ऑफ गैस एंड ऑयल टू पाकिस्तान। तो उससे पाकिस्तान की जो इकानमी को भी बड़ा फ़ायदा होगा, और उससे दोनों मुल्कों के दरमियान हालात भी बहुत बेहतर हो जाएंगे। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान को इस जो कराची से लेके सक्कर तक कसूर तक की जो पाइपलाइन है, इसके ऊपर पाकिस्तान को बड़ी दिल जमी से अगर कुछ कंसेशन भी हमें देनी पड़ जाए रशिया को इन टर्म्स ऑफ प्राइस मैकेनिज़्म, तो वो हमें उसको एक शॉर्ट टर्म कास्ट के तौर पे कबूल कर लेनी चाहिए, बिकॉज लॉन्ग टर्म के अंदर इस पाइपलाइन के पाकिस्तान के लिए बड़े फ़ायदे हैं। ये आपने अहम नुकात उठाए। मैं शहजाद चौधरी साहब सर आपसे जानना चाहूँगा, ज़ाहिर बात है हमने देखा कि और माजी के पर्सपेक्टिव से देखें तो अभी भी रशिया जो है वो परमानेंट 5 का एक बड़ा अहम मेंबर है। और माजी में जब भी इस तरह की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में वोटिंग होती थी तो फॉर्मर सोवियत यूनियन का वोट हमेशा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पड़ता था। तो अब आप समझते हैं अगर ताल्लुकात में इंशाल्लाह बेहतरी आती है, और जो कि हम देख रहे हैं कि पिछले 10 साल से ज़ायद के अरसे में बेहतरी की तरफ बढ़ रहे हैं, उसकी सिंबॉलिक वैल्यू ज़्यादा है, उसमें सब्सटेंस इंशाल्लाह ऐड होगा, ये दौरा मेरे ख्याल में उसमें एक बहुत आम संग मील का किरदार अदा कर सकता है। तो इंटरनेशनल फोरा पे रूस पाकिस्तान को अगर पाकिस्तान की हक में आवाज़ उठाता है या पाकिस्तान की जो बात है उसको सपोर्ट करता है, तो उससे भी हमें फ़ायदा हो सकता है। फैटिव की हम रिसीविंग एंड पे हैं, सब कुछ करने के बावजूद ब्लैक लिस्ट से या ग्रे लिस्ट से नहीं निकल पा रहे। इसके अलावा जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो तनाज़ा कश्मीर है वो भी वहाँ पर इस वक्त सबसे पुराना तनाज़ा जिसको हल करना है, उस पर भी रूस का वोट कभी हमारे हक में नहीं आता। तो इसमें भी राह हमवार हो सकती है। देखिए, कुछ तो इंटरनेशनल फोरम्स ऐसे होते हैं जहाँ पर कि ज़रूरत होती है कि कंसेंसस या इवन वो उसको यूनिफॉर्मली सब लोग एग्री करें, तब वो चीज़ लागू होती है। पैटफ के अंदर मिसाल के तौर पे चीन की सदारत थी उस सेशन में जहाँ पर के पाकिस्तान को चीन उसको प्रेजाइड कर रहा था, जहाँ पर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में कंटिन्यूसली रखा गया। अच्छा, तो ऐसे मौक़ों पे ज़ाहिर है कि दोस्त जो मुल्क होते हैं वो आपके लिए कहीं ना कहीं पे कोई रोल अदा करते हैं, जिससे कि जो मुश्किलात हैं उनमें कमी हो जाती है। बाकी जो काम है वो इंटरनली पाकिस्तान को खुद ही करना है, चाहे वो पैटफ हो चाहे कोई और मामलात हो। तो इससे हमें ये तवक्को करें कि देखिए, दूसरी बात, रूस के साथ ताल्लुकात हमारे पिछले सब बात कर रहे हैं कि पिछले 8-10 साल में एक बेहतरी की तरफ माइल हुए हैं। अभी तक जब हम ढूंढते हैं किसी एरिया में तो हम ये देखते हैं कि हमारा तो सब्सटेंस ऑफ रिलेशनशिप जो है को बहुत ज़्यादा फैला हुआ नहीं है जी। हम उसके मुकाबले में यूक्रेन के साथ अपने जब ट्रेड रिलेशंस या बाकी ताल्लुकात को देखते हैं तो ज़्यादा फाल तौर पर नज़र आते हैं। तो जहाँ पर एक मुल्क इतना पीछे है उस सफ़र में आपके साथ दोस्ताना, आपके साथ ताल्लुकात के अंदर बेहतरी और वो लाने के अंदर, तो जाहिर है कि वो उन मुल्क ममालिक को कैश नहीं कर सकता जो कि इससे बहुत आगे ऑलरेडी इस्टेब्लिश है। लेकिन जिस तरीके से कहा गया, ये एक बैलेंस क्रिएट करता है हमारे रिलेशनशिप में, हमारे लिए एक और विंडो खोलता है, हमारे लिए एक सोर्स क्रिएट करता है। सबका एग्रीमेंट है इस चीज़ के ऊपर, उसमें कोई शक की बात नहीं है। और हम बहुत अरसे से ये चाह रहे हैं कि ये हो, और बड़ा ज़रूरी था कि इस तरह का हमारा रास्ता खुलता रूस की तरफ। हम तो प्रेसिडेंट पुतिन के 2-3 मरतबा विजिट्स करके वो पोस्टपोन होते गए, वो नहीं आ पाए हैं। लेकिन बड़ा सवाल आज भी वही है
کہ یوکرین کے تناظر میں اللہ کرے کہ اس سے زیادہ خرابی یوکرین میں نہ ہو، اس سے اللہ کرے کہ معاملات ٹھنڈے ہو جائیں اور معاملات یہیں پہ سنبھل جائیں جہاں پہ ہیں. لیکن اگر یورپ بہت بڑی کسی یا کسی بڑے ریلیٹیولی بڑی جنگ میں چلا جاتا ہے، امریکہ الجھ جاتا ہے، تو اس صورت میں پھر کیا ہمارے جو یہ جو دورہ ہے یہ کہ ہمارے گلے کا کوئی توق تو نہیں بن جائے گا. یعنی آپ کو الٹیمیٹلی یہ ڈٹرمن کرنا پڑے گا کہ جو رسکس ہم نے لیے ہیں اس دورے کے ساتھ، ان رسکس نے پے بیک جو کرنا تھا وہ فائدے کی شکل میں آیا ہے یا خدا نخواستہ کوئی اس کا نقصان کا احتمال تو نہیں ہے. تو یہ ہے جس کو کہ ہمیں میرا خیال ہے، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ تمام ممالک پاکستان کے قدر کو دیکھتے ہیں، بے شک ہماری کمزوریوں کو بھی جانتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ ایک ایسا وقت میں ایک ایسا دورہ کیا جا رہا ہے جو کہ مشکل وقت تو ضرور ہے، لیکن ضروری نہیں کہ اس میں پاکستان کے پاس کچھ ایسی چوائسز بھی تھی کہ وہ یہ نہ کرتا. تو میرا خیال ہے کہ آل ان آل ایک ریشنل جب ویو دنیا کی طاقتیں ویو لیتی ہیں، لیکن وائی پٹ یور سیلف آن ٹو سلپری سلوپ؟ آپ گیلی جگہ پہ پیر کیوں رکھیں؟ جب تک مہینہ 2 مہینے انتظار کر لیتے چلے جاتے کھلے، بالکل ہم سب مل کے اس کو سیلیبریٹ کرتے. اس دورے ضمیر صاحب آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ بالکل اس کی جو ٹائمنگز ہے دورے کے اور جو جن خدشات کا اظہار شہزاد صاحب نے آپ کے سامنے کیا، اس سے قبل بھی کیا تھا، آپ سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ اس دورے کے جو نتائج ہوں گے وہ پاکستان کے لیے زیادہ مثبت ہوں گے، اور جو یوکرین اور روس کا تنازع ہے آپ کی رائے میں وہ زیادہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اس سطح پہ نہیں پہنچے گا؟ میں شہزاد صاحب سے اختلاف میں کرتا ہوں، ان کی جو رائے ہے میں یہ دوسرے سر فارمر ایمبیسڈر آپ سے اختلاف کر رہے ہیں، اعزاز صاحب کر گئے تھے اور ضمیر صاحب کر رہے ہیں شہزاد صاحب جی. میں صرف یہ کہنا ہے ان کے مطلب آئی ریسپیکٹ ہز ویوز بٹ میرے ویوز ان سے ذرا ڈفرینٹ ہیں. جی سر. اس کی وجہ میں ہے وہ پہلے بتانے سے پہلے صرف آپ بین الاقوامی سطح پہ جو آپ نے بات کی، کیونکہ میرا اس میں کچھ تعلق بھی رہا تھا، تو میں یہ اس کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ روس نے ہمارے پچھلے 10 سال 2000 سے لے کے آج تک بین الاقوامی اداروں میں پاکستان کی زیادہ کر حامیت کی ہے. میرے خود ایکسپیرینس رہا ہے کانفرنس اور ڈسارمامنٹ میں، جبکہ ہمارا ایک کچھ موقف تھا کسی چیز پہ تو روس ہماری سپورٹ کرتا تھا، ہم روس کی بھی سپورٹ کرتے تھے، اور بلکہ روس، چین اور پاکستان ایک ہی موقف پر ان کی ایک ہی پوزیشن تھی. اسی طرح سے بہت اہم یہ جب کشمیر کا مسئلہ پھر سے اٹھا ہے اگست 20 کے بعد جو انڈین نے ایکشن کیا تھا، اس وقت جو 2 مرتبہ سیکیورٹی کونسل میں کشمیر کا مسئلہ اٹھا ہے، اس میں پرماننٹ ممبرز میں چین نے تو ضرور ہماری مدد کی، لیکن روس کی مدد کے بغیر یہ ایشو جو ہے یہ ٹیک اپ نہیں ہوتا. یہ میں آپ کو واضح طور پہ بتا رہا ہوں کہ روس نے بھی اس چیز میں ہماری بڑی مدد کی تھی. تو یہ ایک ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو ہے، کیونکہ خاص طور پر ہندوستان کے خلاف انہوں نے ایک پوزیشن لی، تو اس کا جو ہے ہمیں اس کی امپلیکیشن ہمیں سمجھنی چاہیے. جو آپ کا سوال ہے وہ آپ کا جو سوال تھا اس کی میں جواب اس طرح سے دوں گا کہ پہلی تو چیز، جیسے پہلے بھی میرا خیال ہے بات یہ ہو چکی ہے کہ یہ دورہ جو تھا یہ تقریباً 1-1.5 مہینے پہلے اس کی تاریخ جو تھی وہ اگری ہو چکی تھی، اور اس وقت یوکرین کے مسائل کی وجہ سے اس دورے کو پسپون کرنا ہمارے جو 2 طرفہ تعلقات تھے اس کو نقصان پہنچتا. پہلی بات. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ دورہ جو ہے اس کا یوکرین کے مسئلے سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ ایک ہمارا 2 طرفہ تعلقات کے بارے میں دورہ ہے اس کو، اور یہ اس کو یوکرین کے پرزم کے تھرو دیکھنا نہیں چاہیے. اگر کوئی دیکھتا ہے امریکہ یا دوسرے کوئی مغربی ممالک تو یہ ان کی غلطی ہے. تیسری بات یہ ہے کہ ہمیں امریکہ یا مغربی ممالک کے دباؤ کے اندر آنا نہیں چاہیے جہاں ہمارے اپنے مفاد کا سوال ہوتا ہے. یہاں ہمارے اپنے مفاد کا سوال ہے. سر بالکل آپ نے بہت اچھا، آپ نے فیئرلی پٹ اپ کر دیا. انفارچونیٹلی آئی ہیو ٹو کلوز مائی شو، میرا پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے، لیکن آپ کا بہت شکریہ. ضمیر اکرم صاحب، ایئر وائس ماسٹر ڈائریکٹر شہزاد چودھری صاحب، ڈاکٹر رفعت صاحب، تھینک یو ویری مچ، اور اعزاز چودھری صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ویورز، آل آئیز آن پرائم منسٹر عمران خان صاحب وزٹ ٹو رشیا. یہ ہم نے آج نشست کی تھی. کل انشاءاللہ ان کی اہم ملاقاتیں ہیں، روسی صدر سے ملاقات ہے، کل بھی ہم اس پہ گفتگو کر رہے ہوں گے. اور جو وزیراعظم پاکستان 23 سال بعد ایز پرائم منسٹر روس گئے ہوئے ہیں اور ماسکو میں موجود ہیں، اس دورے میں کیا نتائج نکلتے ہیں
اس پہ بھی بحث مباحثہ ہو رہا ہوگا. آپ پی ٹی وی نیوز پہ خبریں اور تبصرے سنتے اور دیکھتے رہیں گے. وزیر اعظم پاکستان کے دورہ روس کے حوالے سے کل تک لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.